ताज़ा तरीन खबर आपको देंगे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान और नायब सदर JD Vance की अमरीकी नायब सदर की मुलाकात हुई है। अहम तरीन खबर आपको दे रहे हैं। अब से कुछ देर पहले वज़ीर आज़म पाकिस्तान से ईरानी वफ़द ने मुलाकात की थी, जिसमें ईरानी पार्लियामान के स्पीकर मोहम्मद बाकर कालिबाफ और अब्बास अरग़ची शामिल थे। और अब अमरीकी नायब सदर JD Vance मुज़ाकरात के सालिस वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात कर रहे हैं। ताज़ा तरीन सूरत हाल व्हाइट हाउस की जानिब से एलामिया जारी किया जा रहा है। इस बात को एक्नॉलेज किया जा रहा है कि अब से कुछ देर पहले पाकिस्तान पहुंचने वाले नायब अमरीकी सदर JD Vance जो कि नूर खान एयरबेस पर उतरे थे, उन्हें ले जाया गया था। और अब बताया गया है व्हाइट हाउस की जानिब से कि नायब अमरीकी सदर JD Vance के मुज़ाकरात के सालिस वज़ीर आज़म पाकिस्तान से मुलाकात हुई है। ये मनाज़िर भी आप देख सकते हैं। वज़ीर आज़म ने इस्तकबाल किया, सीढ़ियाँ चढ़कर आए नायब अमरीकी सदर JD Vance का। साथ ही स्टीव विटकॉफ, जेरेड कुशनर भी इस मुलाकात का हिस्सा थे, यह हमें बताया जा रहा है। ये मनाज़िर हैं। याद रहे कि जिस वक्त JD Vance पहुँचे थे तो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने उनका इस्तकबाल किया था। अब वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई है नायब सदर JD Vance की। वज़ीर आज़म ने उन्हें खुशामदीद कहा और उसके बाद ये जेरेड कुशनर से, स्टीव विटकॉफ से मुलाकात के मनाज़िर आप देख सकते हैं। खुसूसी एलची हैं अमेरिका के स्टीव विटकॉफ, जेरेड कुशनर दामाद हैं सदर ट्रंप के। ये मनाज़िर आप देख सकते हैं। और ये दोनों मुज़ाकरात पहले ओमान में ईरान के साथ होने वाले मुज़ाकरात का हिस्सा थे, लेकिन वो मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो सके थे, जंग हो गई थी। और अब खुसूसी तौर पर इन मुज़ाकरात को कामयाब बनाने के लिए, वज़नदार बनाने के लिए और बातौक़ीर बनाने के लिए नायब अमरीकी सदर JD Vance का इंतखाब किया है अमेरिका ने। और उन्हें इस वक्त की सरबराही सौंपी है जो पाकिस्तान पहुंचा है। ये मनाज़िर देख सकते हैं आप। सीढ़ियाँ चढ़कर नायब अमरीकी सदर JD Vance आए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार से उनका इस्तकबाल करवाया, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से उनका तारुफ़ करवाया। और उसके बाद अब मनाज़िर हम आपको दिखाएंगे जिसमें स्टीव विटकॉफ ने मुलाकात की और जेरेड कुशनर जो कि सीनियर मुज़ाकरातकार हैं अमेरिका की जानिब से, उनकी ये मुलाकात हुई है। अयाज़ अकबर हमारे साथ मौजूद हैं। अयाज़, ये वज़ीर आज़म हाउस के मनाज़िर नहीं लगते, यूँ लगता है कि ये वो मुकाम है, वो होटल है जहाँ पर आज मुज़ाकरात होने हैं, या हमें बताइएगा सही मालूमात क्या हैं? जी बिल्कुल, ये वज़ीर आज़म हाउस नहीं है, बल्कि ये वो वेन्यू की ही सारी तमाम वेन्यू पर ही होनी है। और एक अहम वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से अमरीकी नायब सदर JD Vance की मुलाकात हुई है, जो कि आप खुद भी देख भी रहे हैं फुटेज में। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और अमरीकी नायब सदर JD Vance के दरमियान मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात और इलाक़ाई सूरत-ए-हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया। बड़े गर्म जोशी से इनको जो है वज़ीर आज़म मिलने के लिए आगे बढ़े। वज़ीर आज़म ने दोनों वफूद की जानिब से जो तामीरी और मुस्बत अंदाज में मुज़ाकरात में शिरकत को भी सराहा। और वज़ीर आज़म का कहना है कि इस्लामाबाद मुज़ाकरात खित्ते में पायदार और देरपा अमन की जानिब एक अहम पेशरफ साबित हो सकते हैं। वज़ीर आज़म ने इस उम्मीद का भी इज़हार किया कि मुज़ाकरात दोनों तरफ के दरमियान एतमाद और ताउन को मज़ीद फ़रोग़ भी देंगे। पाकिस्तान ने खित्ते में अमन के फ़रोग़ के लिए अपनी सहूलतकारी जारी रखने का भी अज़म का अयादा किया। और इस दौरान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि पाकिस्तान दोनों तरफ के दरमियान पेशरफ के लिए अपना किरदार अदा करता रहेगा। अमरीकी नायब सदर JD Vance के हमरा खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर भी मुलाकात में थे। पाकिस्तानी वक्त में नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी वज़ीर आज़म के हमरा मौजूद रहे। मुलाकात में खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और बामी ताउन के जो इम्कानात पर तफसीली गुफ्तगू की। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान खित्ते में पायदार अमन के क़याम के लिए अपनी कोशिश जारी रखेगा। ये मुलाकात जो है बड़ी अहम थी और बड़े गर्म जोशी के साथ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने नायब सदर जो अमेरिका के हैं JD Vance, उनका इस्तकबाल भी किया और दोनों तरफ बड़ा खुशगवार माहौल रहा। और वज़ीर आज़म ने तारुफ कराया अपने साथ नायब वज़ीर ख़ारिजा और नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार और दीगर जो वज़ीर आज़म का स्टाफ है वहाँ पर मौजूद। और ये मुलाकात जो है काफ़ी मुस्बत भी रही और काफ़ी अहम पेशरफ्त भी इस मुलाकात के अंदर बताई जा रही है। ये मुलाकात जो है वो उसी वेन्यू पर हुई है जहाँ पर तमाम मुज़ाकराती अमल होना है। ठीक है, हमारे साथ मौजूद है। अहम तरीन खबर आपको दे रहे हैं। ये सारा मामला शुरू हुआ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से लिए गए इनिशिएटिव से, जब 12 घंटे से भी
कम वक्त रह गया था अमरीकी डेडलाइन में, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इनिशिएटिव लेते हुए एक पैगाम ट्वीट किया जिसमें उन्होंने दोनों ममालिक को ये कहा कि 15 दिन की सीज़ फायर किया जाए, आबनाए हुर्मुज़ खोला जाए और मुज़ाकरात की मेज़ पर आके बैठें। इन इब्तिदाई तौर पर की गई इस पेशकश का जवाब दिया गया व्हाइट हाउस की जानिब से, सदर ट्रंप की जानिब से मुस्बत, और कुछ ही देर बाद ईरान की जानिब से मुस्बत जवाब आया। जब दोनों फरीक़ैन की जानिब से मुस्बत जवाब आया उसके बाद वज़ीर आज़म ने दोनों फरीक़ैन को मदऊ किया कि आइए इस्लामाबाद में बैठें, इस्लामाबाद मुज़ाकरात का हिस्सा बने, एक दूसरे से मिलकर इस जंग को बंद करते हैं, दुनिया को इस एक आने वाली एक अजीम जंग से हम बचा सकते हैं। और इसी का नतीजा है कि इस्लामाबाद आज दुनिया भर की तवज्जो का मरकज़ है। आपके सामने अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस हैं जो उस वक्त की क़यादत कर रहे हैं जो आज सुबह पाकिस्तान पहुंचा है। जब पाकिस्तानी हदूद में जेडी वेंस का तैयारा दाखिल हुआ तो पाकिस्तानी शाहीनों ने उनका इस्तकबाल किया और उन्हें हिफाजती हिसार में नूर खान बेस तक पहुंचाया। नूर खान बेस के मनाज़िर उसके बाद हमने देखे जहां पर उनका इस्तकबाल किया गया फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की जानिब से, नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की जानिब से, वज़ीर दाखिला मोहसिन नक़वी की जानिब से, और उनके काफ़िले को, उनके मोटरकेड को उसके बाद रवाना कर दिया गया। ये वो वेन्यू है जहां मुज़ाकरात होने हैं। अब से कुछ देर पहले ईरानी वफ़द ने मुलाकात की है वज़ीर आज़म पाकिस्तान से जो इस सारे मामले के सालिस हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जिनके सोशल मीडिया पर पैगाम से अमन की बात शुरू हुई थी और आज अमन मुज़ाकरात होने जा रहे हैं। इस पूरे मामले के इन मुज़ाकरात के सालिस चूँकि वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, इसलिए हमने देखा कि गुज़िश्ता रात जब वफ़द पहुँचा ईरानी वज़ीर आज़म पाकिस्तान वहाँ नहीं थे, आज अमरीकी वफ़द पहुँचा वज़ीर आज़म पाकिस्तान वहाँ नहीं थे, और अब बतौर सालिस ये उस वेन्यू पर मौजूद हैं। उन्होंने दोनों वफूद से अलहदा मुलाकातें की हैं। अब से कुछ देर पहले मोहम्मद बाकर कालिबाफ जो ईरानी पार्लियामान के स्पीकर हैं, उन्होंने अब्बास अरग़ची और अपने वफ़द के हमरा वज़ीर आज़म पाकिस्तान से मुलाकात की और जो ईरान की जानिब से मुतालिबात हैं, जो उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो उनके ग्रीवेंसेस हैं, वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान के सामने बतौर सालिस रखे। उसके बाद कुछ ही देर बाद व्हाइट हाउस की जानिब से बताया गया और मनाज़िर आपके सामने स्क्रीन पर हैं, उसी वेन्यू पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने इस्तकबाल किया नायब अमरीकी सदर जेडी वेंस का, स्टीव विटकॉफ का, जैरेड कुश्नर का, जो कि ये वफ़द पहुंचा है वज़ीर आज़म से। अब इनकी मुलाकात हो रही है। ये मनाज़िर आप देख सकते हैं। नायब अमरीकी सदर जेडी वेंस ने वज़ीर आज़म से मुलाकात की। फ़ोटो सेशन के बाद जो अमरीका के मुतालिबात हैं, जो उनके कंसर्न्स हैं, वो बतौर सालिस वज़ीर आज़म पाकिस्तान के सामने रखेंगे और उसके बाद वज़ीर आज़म पाकिस्तान मुज़ाकरात की टेबल पर उम्मीद ये की जा रही है कि दोनों फरीक़ैन को आमने सामने बिठाएंगे, एक दूसरे के सामने उनके मुज़ाकरात रखेंगे और यकीनन ये बात रखी जाएगी कि मुज़ाकरात और अमन कुछ दो और कुछ लो की बुनियाद पर होते हैं और ये ज़रूरी है कि दोनों फरीक़ैन एक दूसरे के मामले को समझते हुए, एक दूसरे की सूरत हाल को समझते हुए, ख़ित्ते की में अमन की ज़रूरत को महसूस करते हुए एक एक कदम पीछे हटाएं, एक एक कदम आगे बढ़ाएं और अमन मुआहदे को, अमन मुज़ाकरात को कामयाब बनाएं। इस्लामाबाद डायलॉग, इस्लामाबाद टॉक्स, इस्लामाबाद मुज़ाकरात के नाम से अमन की उम्मीद पैदा हुई है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इस्लामाबाद इस वक्त मरकज़ निगाह है, मरकज़ी सालिस हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ जो दोनों वफूद से अलग अलग मुलाकात कर रहे हैं। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात, व्हाइट हाउस की जानिब से जो बयान जारी हुआ है वो आपके सामने रखते हैं। व्हाइट हाउस का बताना है कि इस मौके पर अमरीकी नायब सदर के साथ नुमाइंदे ख़ुसूसी स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुश्नर भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुज़ाकरात के लिए फ़रीक़ैन के अज़्म को सराहा। मुलाकात के एलामी के मुताबिक अहम इलाक़ाई उमूर पर तफ़सीली तबादला ख़याल किया गया। दोनों ममालिक का ख़ित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए मिलकर काम करने पर इत्तेफाक। वज़ीर आज़म ने ईरान और अमरीका के वफूद की तामीरी और मुस्बत अंदाज में मुज़ाकरात में शिरकत को सराहा। वज़ीर आज़म ने इस्लामाबाद मुज़ाकरात ख़ित्ते में पायदार और देरपा अमन की जानिब अहम पेशरफ्त साबित हो सकते हैं, वज़ीर आज़म का ये कहना था। वज़ीर आज़म ने कहा कि इस्लामाबाद मुज़ाकरात ख़ित्ते में पायदार और देरपा अमन की जानिब एक अहम पेशरफ्त साबित हो सकते हैं। उम्मीद है मुज़ाकरात दोनों अतराफ़ के दरमियान एतमाद और ताउन को
مزید فروغ دیں گے۔ اس موقع پر پاکستان نے خطے میں امن کے فروغ کے لیے اپنی سہولت کاری، اپنی مدد، اپنا وائٹ ہاؤس کی جانب سے جاری بیان ہم نے آپ کے سامنے رکھا۔ مناظر آپ کے سامنے ہیں، یہ وہ مناظر ہیں جس کا ساری دنیا انتظار کر رہی ہے۔ خطے کے تمام ممالک گزشتہ 4 دن میں وزیر اعظم پاکستان نے 2000 سے زیادہ ٹیلی فون کالز دنیا سے موصول کی ہیں، جن میں مختلف یونینز کی جانب سے، یورپین یونین ہو، مختلف تنظیموں کی جانب سے امن کی خواہش کا اظہار کیا گیا، وہ مختلف سفارتخانوں کی جانب سے، وزارت خارجہ کی جانب سے، مختلف سربراہان مملکت کی جانب سے، وزرائے اعظم کی جانب سے یہ پیغام دیا گیا کہ وزیر اعظم پاکستان یہ جو انیشیٹو انہوں نے لیا ہے، یہ جو قدم انہوں نے بڑھایا ہے، اس پر پوری دنیا سے انہیں تعاون مل رہا ہے۔ جس طرح کہ آج ہم نے بتایا کہ ملائیشیا کی وزارت خارجہ کا بیان آیا ہے، انہوں نے دونوں فریقین سے زیادہ تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے امن کو ایک موقع دینے کا مطالبہ کیا ہے ساری دنیا سے۔ اسی طرح کا پیغام آ رہا ہے، اور یہ جنگ جو تقریباً 40 روز جاری رہی، اس نے پوری دنیا کو معاشی طور پر جکڑ لیا تھا، دنیا میں توانائی کا بحران پیدا ہو گیا تھا۔ اس کے علاوہ جو صورتحال ہمارے سامنے ہیں، وزیر اعظم پاکستان کے مثبت رول کو سراہا جا رہا ہے، وہیں فیلڈ مارشل عاصم منیر کی انتھک محنت اور کاوش کو بھی سراہا جا رہا ہے، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی انتھک محنت اور کاوش کو سراہا جا رہا ہے کہ وہ مستقل سفارتکاری میں جتے رہے اور کوشش کرتے رہے کہ کسی طرح لڑتے ہوئے دونوں فریقین میز پر آن بیٹھیں۔ اسلام آباد میں ایران امریکہ مذاکرات، اس سے پہلے امریکی نائب صدر جے ڈی وینس کی قیادت میں امریکی وفد اور ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر باقر قالیباف کی قیادت میں ایرانی وفد اسلام آباد پہنچا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، فیلڈ مارشل عاصم منیر، وزیر داخلہ محسن نقوی اور دیگر حکام نے مہمانوں کا استقبال کیا۔ امریکی وفد میں نمائندہ خصوصی سٹیو وٹکوف، جیرڈ کشنر شامل تھے۔ آپ اپنے ٹیلی ویژن اسکرین پر دونوں جانب 2 مناظر دیکھ سکتے ہیں۔ ایک گزشتہ رات گئے کے مناظر ہیں جب ایرانی وفد پہنچا، 70 سے 80 افراد پر مشتمل ایک بڑا وفد تھا جس کی قیادت ایرانی پارلیمان کے طاقتور اسپیکر محمد باقر قالیباف کر رہے ہیں۔ وزیر خارجہ عباس عرقچی ان کے ہمراہ تھے۔ جس وقت رات میں معراج طیارہ ایران کا یہ پہنچا ہے تو اس کا استقبال کیا، اس وقت ہم دیکھ سکتے ہیں کہ نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے بڑھ کر محمد باقر قالیباف سے مصافحہ کیا، معانقہ کیا۔ اس کے بعد فیلڈ مارشل عاصم منیر نے ان سے ملاقات کی۔ محسن نقوی آپ کو وزیر داخلہ دکھائی دے رہے ہیں، ساتھ ہی اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق بھی معزز مہمانوں کے استقبال کے لیے ٹامک پر موجود تھے۔ معزز مہمانوں کو استقبال کے بعد ریسیو کیا گیا۔ دوسری جانب آپ مناظر دیکھ سکتے ہیں آج صبح کے، جب ایئر فورس 2 امریکی نائب صدر کا طیارہ پاکستانی فضاؤں میں آیا تو اسے پاکستانی شاہینوں نے خوش آمدید کہا، اس کا پرتپا خیر مقدم کیا۔ جس وقت جے ڈی وینس طیارے سے باہر آئے، ٹامک پر ان کا استقبال کرنے کے لیے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور فیلڈ مارشل عاصم منیر موجود تھے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی بھی ان مناظر میں آپ کو دکھائی دیں گے۔ تو یہ ہیں دونوں فریقین کے وفود جو گزشتہ رات اور آج صبح پاکستان پہنچے، اور اب سے کچھ دیر پہلے دونوں نے باری باری اس سارے معاملے کے مذاکرات کے ثالث سے اعلیٰ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف سے الگ الگ ملاقات کی، اور توقع ظاہر کی جا رہی ہے کہ کچھ دیر میں دونوں فریقین آمنے سامنے بیٹھ کر مذاکرات کریں گے۔ اب سے کچھ دیر پہلے کے مناظر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں جب اب سے کچھ دیر پہلے کے مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، نائب صدر جے ڈی وینس ہمارے وزیر اعظم پاکستان سے انہوں نے ملاقات کی وفد کے ہمراہ۔ اور جناب اس وقت اہم ترین مذاکرات جاری ہیں اسلام آباد کے وینیو پر، جہاں پر دونوں فریقین موجود ہیں۔ اس حوالے سے سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات کیے گئے ہیں۔ ایاز اکبر یوسف زئی ریڈ زون اسلام آباد کے حوالے سے میں آگاہ کر رہے ہیں۔ ایاز جی بالکل، وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں آج اسلام آباد ٹاکس کے نام سے جو ہیں وہ آج مذاکرات ہونے جا رہے ہیں۔ اس کی تمام تر تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں، سیکیورٹی کے انتظامات مکمل ہے، ڈپلائمنٹ تمام جتنی بھی مین جگہ ہے وہاں پر ہو چکی ہے، اور ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتائیں کہ جتنے بھی یہاں پر بشمول پولیس لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں انہوں نے تمام وینیو کو کوارڈن کیا ہوا ہے۔ جو لوکل جو یہاں پر انتظامیہ ہے انہوں نے عام تعطیل کا جو ہے
وہ اعلان کر رکھا ہے. تمام دکانیں اور جتنے بھی کاروباری مراکز ہیں وہ بند ہیں, اور ساتھ ساتھ یہاں پر لوکل ہالیڈے دینے کا مقصد یہی تھا کہ سیکیورٹی کو فول پروف بنایا جائے, تاکہ زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ اپنے اپنے گھروں تک رہیں اور زیادہ روڈوں کے اوپر رش بھی نہ ہو, تاکہ ان کو تکلیف نہ ہو. اس حوالے سے بڑے زبردست انتظامات ہوئے ہیں پولیس کی جانب سے, اسلام آباد انتظامیہ کی جانب سے, اور یہ پولیس مکمل طور پر یہاں پر الرٹ ہے. اسلام آباد پولیس نے ایک مکمل جو ہے وہ پلان دیا ہوا ہے, نہ صرف سیکیورٹی کا بلکہ ٹریفک کا بہت زبردست نظام بھی بنایا گیا ہے. لوگوں کو ڈائیورژن دی گئی ہیں تاکہ اس جو ریڈ زون اور ایکسٹینڈڈ ریڈ زون ہے اس کے بعد کے جو لوگ ہیں وہ ایزیلی اپنی لائف کو انجوائے کر سکیں, وہ اپنی ایکٹیویٹی جاری رکھ سکیں. ایرانی نائب صدر محمد رضا عارف کا امریکہ کے ساتھ مذاکرات میں شریک ایرانی وفد کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار. ایک بیان میں کہا کہ اگر اسرائیل فرسٹ کی بجائے امریکہ فرسٹ کی نمائندگی کرنے والوں سے مذاکرات ہوئے تو معاہدے پر پہنچا جا سکتا ہے. اگر اسرائیل فرسٹ کی نمائندوں سے مذاکرات ہوئے تو کوئی معاہدہ نہیں ہو سکے گا. انہوں نے کہا کہ اپنے بھائی محمد باقر قالباف کے لیے مذاکرات میں کامیابی کی دعا کرتے ہیں. محمد باقر قالباف قوم کے نمائندے ہیں. جنگ میں شامل ایرانی جنگجوؤں کی طرح ہم مذاکرات میں شامل مذاکرات کاروں کے بھی حامی ہیں, تاکہ وہ اس مشن کو آگے بڑھا سکیں جو انہیں نظام اور با اختیار عوام نے سونپا ہے. امریکی صدر ٹرمپ اسلام آباد مذاکرات کی کامیابی کے لیے پر امید ہیں. آبنائے ہرمز جلد کھلنے کا دعویٰ کر ڈالا. صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے اسلام آباد مذاکرات کے لیے ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے اسلام آباد مذاکرات کے لیے اچھی ٹیم بھیجی ہے. ترجیح ہے کہ ایران کے پاس ایٹمی ہتھیار نہ ہوں, یہی ہمارا 99% مطالبہ ہے اور یہ ڈیل ہمارے لیے اچھی ہوگی. انہوں نے کہا کہ آبنائے ہرمز بہت جلد مکمل کھل جائے گی. آبنائے ہرمز بین الاقوامی سمندری حدود میں ہیں, ہم اسے ایران کے قبضے میں رہنے نہیں دیں گے. اور ایک بار پھر آپ کو اب سے کچھ دیر پہلے کے تازہ مناظر دکھاتے ہیں جب نائب امریکی صدر جے ڈی وینس مذاکرات کے وینیو پر پہنچے. مذاکرات کے مقام پر ان کا استقبال کیا وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف نے. سیڑھیاں چڑھتے ہوئے نائب امریکی صدر جے ڈی وینس جب اوپر پہنچے تو مذاکرات کے مرکزی ثالث شہباز شریف وہاں موجود تھے. انہوں نے ان کا استقبال کیا اور آگے بڑھنے پر ان کا تعارف کروایا. نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار, جن کی انتھک کوششیں ان مذاکرات کو ممکن بنانے میں شامل رہیں, وزیر داخلہ محسن نقوی سے ان کا تعارف کرایا. اس کے بعد وفد کے دیگر ارکان جن میں اسٹیو وٹکاف اور جیرڈ کشنر شامل ہیں, ان سے وزیر اعظم پاکستان کے مناظر آپ کے سامنے اسکرین پر ہیں. امریکی وفد اس وقت موجود ہے وینیو پر. وزیر اعظم پاکستان سے ملاقات ہو رہی ہے, فوٹو سیشن ہوا, اور امریکہ جو مذاکرات کے حوالے سے کام کرتا رہا ہے, جو ان کے تحفظات ہیں, جو ان کے جہاں جہاں اتفاق ہو سکتا ہے, مذاکرات کے ثالث وزیر اعظم شہباز شریف کے سامنے نائب صدر جے ڈی وینس نے وہ تمام نکات رکھے ہیں. اس موقع پر وزیر اعظم شہباز شریف نے مذاکرات کے لیے دونوں فریقوں کے عزم کو دہرایا, ان کو سراہا. وزیر اعظم ملاقات کے اعلامیے کے مطابق اہم علاقائی امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا. دونوں ممالک کا خطے میں امن و استحکام کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق. وزیر اعظم نے ایران اور امریکہ کے وفود کی تعمیری اور مثبت انداز میں مذاکرات میں شرکت کو سراہا ہے. وزیر اعظم نے اسلام آباد میں ان کا یہ کہنا تھا کہ خطے میں پائیدار اور دیرپا امن کی جانب یہ مذاکرات اہم پیش رفت ثابت ہو سکتے ہیں. امید ہے کہ مذاکرات دونوں اطراف کے درمیان اعتماد اور تعاون کو مزید فروغ دیں گے. اس موقع پر پاکستان نے خطے میں امن کے فروغ کے لیے اپنی مدد, اپنا تعاون, اپنی ثالثی جاری رکھنے کے عزم کا بھی اعادہ کیا. وزیر اعظم پاکستان سے جے ڈی وینس کی ہونے والی ملاقات کے حوالے سے تصاویر آپ کے سامنے ہیں, مناظر آپ کے سامنے ہیں. اس سے پہلے اگر ہم آپ کو بتائیں کہ عمان میں ایران کے اور امریکہ کے مذاکرات جاری تھے جس وقت جنگ شروع نہیں ہوئی تھی. عمان ان مذاکرات کی ثالثی کر رہا تھا اور اس دوران اسٹیو وٹکاف, جیرڈ کشنر امریکی وفد میں شامل تھے جس دوران یہ مذاکرات جاری تھے اور ڈرافٹ پر کام ہو رہا تھا, مختلف نکات کا تبادلہ ہو رہا تھا. ایسے میں ایران پر حملہ کر دیا گیا امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے, اور ابتدائی حملے میں
ہی ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی اور دیگر مرکزی قیادت کو شہید کر دیا گیا۔ پہلے ہی دن حملے میں میناب اسکول میں بڑے پیمانے پر شہادتیں ہوئی تھیں، اور اب 40 روز بعد جب مذاکرات کو دوبارہ ریوائیو کیا گیا پاکستان کی انتھک کوششوں سے، تو یقینی بنایا گیا کہ مذاکرات کاروں میں اسٹیو وٹکوف اور جیرڈ کشنر کے ساتھ امریکہ کے نائب صدر جے ڈی وینس بھی شامل ہوں، جو مذاکرات کے لیے اسلام آباد پہنچ گئے ہیں۔ انڈونیشیا کا پاکستان میں امریکہ ایران مذاکرات کا خیر مقدم۔ انڈونیشیا کی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا ہے کہ پیش رفت مثبت ابتدائی قدم ہے جو تمام فریقین کو کشیدگی میں کمی، تنازعات کے پرامن اور پائیدار حل کی ترغیب دیتی ہے۔ فریقین زیادہ سے زیادہ تحمل کا مظاہرہ کریں، خود مختاری، علاقائی سالمیت کے احترام، بات چیت اور سفارت کاری کو فروغ دیں، یہ انڈونیشیا کی جانب سے پیغام سامنے آیا ہے۔ ایک بار پھر آج کا اہم ترین موضوع اسلام آباد ٹاکس، اسلام آباد مذاکرات، جہاں ایران اور امریکہ میں مذاکرات ہو رہے ہیں۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس کی قیادت میں امریکی وفد اور ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر باقر غالباف کی قیادت میں ایرانی وفد اسلام آباد میں موجود ہیں۔ اس پر بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں نمائندہ خصوصی جیو نیوز اعزاز سید۔ اعزاز، خبریں تھوڑی سلو آ رہی ہیں، تو کیا یہ ایک پیٹرن ہے کہ آہستہ آہستہ ایک جگہ جمع کر کے پھر خبروں کو آگے بڑھایا جائے احتیاط کے ساتھ؟ جی بالکل، احتیاط کا مظاہرہ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ دو فریق ہیں اور دونوں فریقین ایک دوسرے پہ سبقت بھی لے کے جانا چاہتے ہیں۔ دونوں فریقین یہ بھی چاہیں گے کہ ان کا پرسپیکٹو ایک خبر کی شکل میں آئے، تو اس لیے غیر معمولی احتیاط کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ جو بھی انفارمیشن آ رہی ہے اس کو کنفرم اور ری کنفرم کر کے دیا جاتا ہے۔ اس وقت ایران کے جو ڈیلیگیشن ہے وہ پرائم منسٹر سے مل چکے ہیں، امریکن ڈیلیگیشن وہ پرائم منسٹر سے مل چکے ہیں۔ اب ہمارے جو پاکستان کے حکام ہیں متعلقہ جو اس ساری انگیجمنٹ میں مصروف ہیں، وہ دونوں اطراف سے الگ الگ ملاقاتیں دوبارہ کر رہے ہیں، اور پھر ان الگ الگ ملاقاتوں کے بعد پھر توقع کی جا رہی ہے کہ پھر دونوں کو کٹھے ایک بار پھر ہم معذرت چاہیں گے، ایک بار پھر ہمارے ناظرین کو بتائیے گا اب تک کی پیش رفت۔ اعزاز جی، اب تک کی پیش رفت یہ ہے کہ ایران اور امریکہ کے جو دونوں ڈیلیگیشنز ہیں الگ الگ پرائم منسٹر شہباز شریف سے اور ان کی ٹیم سے مل چکے ہیں۔ پرائم منسٹر شہباز شریف کے ہمراہ اسحاق ڈار جو کہ ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں، اور وزیر داخلہ محسن نقوی وہ بھی نظر آتے ہیں، لیکن دیگر حکام بھی ہیں جو کیمرے کی سکرین میں نظر نہیں آ رہے۔ وہ ان تمام لوگوں سے الگ الگ ملاقاتیں ہو چکی ہیں۔ جوائنٹ گراؤنڈز جو ہے وہ پریپیئر کی گئی ہوئی تھی، ان کو فائنلائز کیا جا رہا ہے تاکہ دونوں جو فریقین ہیں کٹھے ایک ٹیبل کے اوپر باضابطہ۔ ابھی دونوں فریقین کی طرف سے کوشش یہی ہے کہ میڈیا میں جو نیریٹو ہے وہ اس طرح سے آئے جو ان کے جو سٹینس ہے اس کو سپورٹ کرے، تو اس لیے جو انفارمیشن ہے ہم اس کو ویریفائی کر کے دیتے ہیں تاکہ لوگ مس لیڈ نہ ہو اور غلطی نہ ہو کسی قسم کی۔ جی بہت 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 درست کام کریں اعزاز، مور پاور ٹو یو۔ ہمارے ساتھ موجود ہے نمائندہ خصوصی اعزاز سید، اور جس طرح کے حساس ماحول ہے، دونوں طرف جذبات ہیں، اور یاد رہے کہ یہ دو ایسے فریقوں میں مذاکرات ہو رہے ہیں جو اب سے 5 دن پہلے ایک دوسرے پر گولہ باری کر رہے تھے۔ ایسے میں دونوں کا اپنا اپنا موقف ہے، اور اتنے حساس موضوع پر ہونے والے مذاکرات کو نہایت ذمہ داری اور احتیاط سے رپورٹ کیا جا رہا ہے۔ میڈیا سینٹر میں وزیر اطلاعات عطا تارڑ گفتگو کر رہے ہیں، وہاں چلتے ہیں۔ باقی کچھ رستے میں ہیں، پوری دنیا سے، چائنا سے، جاپان سے، جرمنی سے، سعودی عربیہ سے جرنلسٹ نے اپلائی کیے ہیں ویزاز، اور ابھی کوریا سے کچھ جرنلسٹ آئے ہیں، بڑا حیران کن تھا۔ پوری دنیا سے آ رہے ہیں، اور ہم نے کوشش کی ہے کہ یہاں جنرل کنونشن سینٹر میں وزارت اطلاعات و نشریات نے تمام فیسلٹیز انڈر ون روف دی ہیں۔ ہائی سپیڈ انٹرنیٹ کنیکٹیویٹی ہے، اسکرینز نصب کی گئی ہیں، کمپیوٹرز، پرنٹرز، تمام تر جو بھی صحافتی جو امور ہوتے ہیں ان کو سر انجام دینے کے لیے ضروری اکوپمنٹ ہے وہ سارا نصب کر دیا گیا ہے، اور یہاں سے ریڈ زون کا بھی ایک ویو آتا ہے تو وہ اپنی کوریج کر سکتے ہیں اسلام آباد ٹاکس کے قریب ہوتے ہوئے۔ جی، اور جیسا کہ آپ کی منسٹری جو ہے وہ بڑا ایک اس میں رول پلے کر رہی ہے، تو ایسی صورت میں اوور آل ایک منسٹری جو ہے یہاں کنونشن سینٹر میں فیسیلیٹیشن کر رہی ہے، باہر میڈیا کے جو پلیٹ فارمز ہیں وہاں پر بھی یقیناً اس کے ارینجمنٹس کی ہوگی، وہ اس حوالے سے بتائیے۔ دیکھیے، کوشش کی ہے کہ ایک ہی جگہ پہ سب ہوں تاکہ باہر ان کو دقت نہ ہو اپنے فرائض سر انجام دینے میں، تو ہم نے کارڈز بھی ایشو کیے ہیں، ان کو ویلکم بھی کریں گے اور ان کو فیسیلیٹیٹ بھی کریں گے، تو سارا ایکشن یہیں پہ ہوگا انشاءاللہ۔
वज़ीर इत्तलात अता तारड़ इस वक्त मीडिया फैसिलिटेशन सेंटर का उन्होंने दौरा किया। वहाँ पर हम आपको बताएं कि दुनिया भर से आए हुए सहाफ़ी मौजूद हैं और वहाँ पर उन्हें तमाम सहूलियात मुहैया की गई हैं, क्योंकि उन्होंने कनेक्ट होना है अब दुनिया भर में मुख्तलिफ़ मकामात पर सेटेलाइट कनेक्शंस के साथ साथ वहाँ पर स्टूडियोज़ बनाए हुए हैं, वहाँ पर इंटरनेट की बेहतरीन फैसिलिटीज़ दी हुई हैं ताकि दुनिया भर में जहाँ वो रिपोर्ट करना चाहें वो कनेक्ट हो सकें और उन्हें एक जगह पर ख़बरें मिल सकें। अब से कुछ देर पहले के मनाज़र आप देख सकते हैं जब नायब सदर JD वेंस पहुँचे हैं पाकिस्तान ने इस सारे मुलाकात का एहतमाम और इन मुज़ाकरात का एहतमाम करते हुए तमाम एहतियाती तदाबीर को पेश नज़र रखा है। दो ऐसे फ़रीक़ैन जो अब से 5 दिन पहले एक दूसरे पर गोलाबारी कर रहे थे, एक दूसरे की तहज़ीबों को मिटा देने की धमकियाँ दे रहे थे, अब वो मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठे हैं। मामला चूँकि हसास है और गैर ज़रूरी जल्दी की सूरत में गलत ख़बर मामले को ठेस पहुँचाने का बायस बन सकती है, इसलिए एहतियात के साथ कन्फर्म मालूमात, तस्दीक शुदा मालूमात पाकिस्तान की जानिब से जारी की जा रही हैं। JD वेंस की साले से आला वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ के साथ अब से कुछ देर पहले खींची गई तस्वीर जिसमें उन्होंने वफ़द के हमरा मुलाकात की। और ईरानी पार्लिमान के स्पीकर और वफ़द के सरबराह बाकर ग़ालिबाफ ने किसी भी जामे मुआहदे के लिए अमेरिका से ईरान के हुकूक़ तस्लीम करने का मुतालबा किया है। पाकिस्तान पहुंचने के बाद सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि अच्छी नीयत के साथ इस्लामाबाद आए हैं। उन्होंने कहा कि बदकिस्मती से माजी में अमरीकियों ने मुज़ाकरात के दौरान हम पर हमला कर दिया, इसलिए अमरीका पर ज़्यादा एतमाद नहीं। अमरीका अगर इखलास का मुज़ाहिरा करे तो हम किसी मुआहदे तक पहुँच सकते हैं। और गुज़िश्ता रात जब ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरग़ची पाकिस्तान पहुँचे, ईरान में जब वो थे तो इस दौरान उनकी गुफ्तगू हुई जर्मन वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक। उसकी तफसील आपके सामने रखते हैं। अब्बास अरग़ची ने कहा कि ईरान अमेरिका के साथ बेएतमादी के माहौल में मुज़ाकरात में शामिल हो रहा है और बेएतमादी की वजह अमेरिका की बार बार वादा खिलाफ वर्जी और सिफारती धोखाधड़ी है। ईरानी मीडिया के मुताबिक अब्बास अरग़ची ने कहा कि ईरान भरपूर अथॉरिटी के साथ अपने अवाम के मफादात और हुकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करेगा। पूरी दुनिया की नज़रें इस्लामाबाद पर मरकूज़ हैं। मशरिक़ वस्ती में लाखों लोगों की ज़िंदगियाँ और आलमी मईशत का दारोमदार पाकिस्तान के दारुल हुकूमत में होने वाली किसी भी पेशरफ्त से जुड़ा हुआ है। ज़रगुन शाह से मज़ीद जानते हैं। एक माह से ज़ायद जारी रहने वाली तबाहकुन जंग के बाद अमेरिका और ईरान के इस्लामाबाद में मुज़ाकरात ने अगरचे फूलों से लदे और खुशबुओं में बसे शहर इक़्तिदार की सड़कों, चौकों और चौराहों को सुनसान कर रखा है, ताहम दुनिया की मईशत का मुस्तकबिल और खित्ते में लाखों जिंदगियों की हिफाजत सिक्योरिटी हिसार में घिरे इस शहर से जुड़ी है। दुनिया की नजरें जमी है यहाँ होने वाले अमेरिका ईरान मुज़ाकरात पर और ख्वाहिश है कि अमन मुआहदा हो जाए। आलमी मीडिया के मुताबिक इस्लामाबाद मुज़ाकरात के लिए ईरान ने 10 नुकात पेश किए हैं। इनमें आबनाए हुर्मुज़ पर अपने कंट्रोल को तस्लीम करवाना, जंगी नुकसानात का अज़ाला और तमाम पाबंदियों का खात्मा शामिल है। इसके अलावा ईरान का जौहरी अफसूदगी का हक तस्लीम करना भी मुज़ाकरात का हिस्सा है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और उनकी टीम की जानिब से इस्लामाबाद मुज़ाकरात के लिए 15 नुकाती मंसूबा पेश किया गया है। इस मंसूबे के अहम नुकात ये हैं कि आबनाए हुर्मुज़ मुकम्मल खोली जाए, ईरान यहाँ से गुजरने वाले बहरी जहाज़ों से किसी किस्म का टैक्स वसूल न करे, यूरेनियम की अफजूदगी रोके और अफजूदा यूरेनियम महफूज हाथों में चली जाए ताकि ईरान एटम बम न बना सके। इस हवाले से सख्त बैनुल-अक़वामी मुआयनों को भी कबूल करे। माहिरीन ने खबरदार किया है कि इसराइल की जानिब से लबनान पर मुसलसल बमबारी इस्लामाबाद मुज़ाकरात को मुतासर कर सकती है। पाकिस्तान और ईरान के मुताबिक लबनान जंगबंदी मुआहदे में शामिल है, जबकि अमेरिका और इसराइल इसे जंगबंदी का हिस्सा करार नहीं दे रहे। जब से अमेरिका, इसराइल और ईरान में जंगबंदी हुई है, ईरान के अवाम तो खुश हैं ही, मगर अमेरिकी अवाम की भी ख्वाहिश है कि मुस्तकिल जंगबंदी हो ताकि मुल्क में तेजी से बढ़ती महंगाई पर काबू पाया जा सके। कैमरामैन साजिद तारिक के साथ ज़रगुन शाह, जियो न्यूज़, इस्लामाबाद।